70 लाख, 12 लाख, 80 लाख, 22 लाख, 3 करोड़, करोड़, 25 करोड़ के जानवर, 12 लाख रुपए बोल रहे हैं भाई। 80 लाख 4,000 रुपए है। 35 लाख रुपया, भाई ने फाइनल 22 लाख का है। 70 लाख, पाउंड पे ऐसे बछड़ों के 1-1 करोड़ रुपए मांग रहे हैं। करोड़, शौक का मोल नहीं है भाईजान। इस्लाम शौक पूरा करने का मजहब नहीं है। जब आप उसको अपने शौक की खातिर प्राइसेस के ऊपर बढ़ाते हैं तो आप लातादाद पाकिस्तानियों को कुर्बानी के फर्ज से महरूम करते हैं। याक की कुर्बानी करते हो आप, कराची की 40 डिग्री याक लेके आते हो यार। सर वहाँ ना ही जाए, वो बेचारे वैसे ही हमारी वजह से। नहीं यार, मतलब ये क्या है? आप नमाज भी रास्ता रोक के नहीं पढ़ सकते। बकरा और गाय दोनों के गोश्त की कीमत पिछले 10 सालों में 15 और 16% हर साल बढ़ी है। 2015 के बाद ऐसा क्या हुआ? आग लग गई। हम वही कीमत पे करते हैं गाय के गोश्त की 1 किलो जो इंडिया और बांग्लादेश के लोग हमसे डबल कमा के पे करते हैं। मतलब अगर आज मैं अपने टैक्स रिटर्न में शो करूं कि मेरे पास एक गाय का बच्चा है और मैं 2 साल के बाद उस गाय के बच्चे को 30 लाख का बेच दूं, तो मैं 30 लाख रुपए कैश अपने उसमें दिखा दूंगा। खरीदने वाले भी कैश, बेचने वाले भी कैश। ये दोनों लोग खेल रहे हैं और पिस कौन रहा है? मिडिल क्लास, सैलरी क्लास जो ऑलरेडी टैक्सड है। वो बकरा है 40,000 का, 35,000 का। उसके बराबर वाले घर में मिठाई वाले एक भाई हैं, 3 लाख का बकरा लेके आ गए। अब उसके जो बच्चे हैं उनको अपना ही बकरा बुरा लग रहा है। तुम उस वक्त तक नेकी को नहीं पहुंच सकते जब तक अपनी वो चीज खर्च ना कर दो जो तुम्हें सबसे ज्यादा अजीज हो। कभी कभी 1 करोड़ रुपए वो चीज नहीं होती। आपकी अना और आपकी नाक और आपका दबदबा, हमहमा, वलवला, शबशबा, वो चीज होती है। जब आप 30 लाख का जानवर ला रहे, यकीनन आपके घर भी कोई 5, 15, 20 करोड़ का होगा, तो उस घर के अंदर रखिए उसको संभाल के। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नफीस इन्फॉर्मेटिव में आप लोगों को खुशामदीद कहता हूँ। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें। यूँ तो कुर्बानी के हवाले से बेशुमार वीडियो आपने सुनी होगी, लॉन्ग भी, शॉर्ट भी, और बड़े लच्छेदार तकरीरें भी सुनी होंगी, लेकिन ये जो वीडियो आपके सामने मैं पेश करने जा रहा हूँ ये अपनी मिसाल आप है। बड़ा यूनिक अंदाज़ की वीडियो है। मैंने सुना तो अगरचे मैं ख़ुद भी कुर्बानी के हवाले से बहुत सारी तकरीरें कर चुका हूँ, लेकिन मुझे बहुत अच्छा लगा ये वीडियो। बड़ा मुनफरिद अंदाज़ है समझाने वाले का, तो मैंने चाहा कि क्यों ना ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको सुनें और आप इसको शेयर करें सवाब की नीयत से, और लाइक भी करें। इसको हर कुर्बानी करने वाले, जो लोग कुर्बानी करने वाले हैं, उनको चाहिए कि इस वीडियो को ज़रूर एक मरतबा सुन लें। अगर सुनेंगे तो उनके नीयत में मज़ीद खुलूस का इजाफ़ा होगा, और कुर्बानी या दीगर इबादत जो भी हैं उसके लिए खुलूस नीयत का होना बहुत ज़रूरी है। और इसमें इसी हवाले से इसकी जो बुनियादी बातें हैं इस तकरीर की, वो खुलूस नीयत है। तो मुख्तलिफ़ ज़ाविये से इन्होंने समझाने की कोशिश की है। तो आइए आप भी सुने और दूसरों को भी शेयर करें। 70 लाख, 12 लाख, 80 लाख, 22 लाख, 3 करोड़, करोड़, 25 करोड़ के जानवर, 12 लाख रुपए बोल रहे हैं भाई। 80 लाख 4,000 रुपए है। 35 लाख रुपया, भाई ने फाइनल 22 लाख का है। 70 लाख, पाउंड पे ऐसे बछड़ों के 1-1 करोड़ रुपए मांग रहे हैं। करोड़, करोड़, फैशन शो लगाया हुआ है। वो माशाल्लाह बिका है आज 3 करोड़ रुपए का, 3 करोड़ रुपए का। कराची की आवाम है, ऐसे थोड़ी ना कोई अंबानी की औलाद है। शो ऑफ कल्चर आ गया है सोशल मीडिया पे मोस्टली। इंस्टॉलमेंट की सूरत में दे दिया करो, आपके लिए भी आसानी है, हमारे लिए भी आसानी है। अभी 4 मन मछला 4 लाख रुपए का मांग बोल रही है। तो उसने इतने की ले ली तो मैं उससे ज़्यादा की लेकर आऊँगा। फरहान साहब, लाहौर में 2 करोड़ का बैल आ गया है, अब कराची वाले क्या जवाब देंगे? मुझे एक बात बताओ, पूरी दुनिया में कोई 70-80 इस्लामिक ममालिक हैं बिल्कुल, और 1.5 अरब मुसलमान हैं। कहाँ ये और होता है? कहीं नहीं। किस और मुल्क में बकरीद ऐसे मनाई जाती है जैसे पाकिस्तान में मनाई जाती है? इस चीज़ की अगर तुम्हारे पास कोई वीडियो है, कोई मिसाल है तो मुझे दिखाओ। आई वुड लव टू सी इट, क्योंकि मैंने जितनी ट्रैवलिंग की है उसमें मैंने कभी किसी मुल्क में बकरीद ऐसे नहीं देखी। इस पर हम 3 लेयर्स पे बात कर सकते हैं ना। पहली लेयर तो रिलीजियस है सही, कि अल्लाह ताला हमसे क्या चाहते हैं और ये जो कुछ हो रहा है क्या ये उसके साथ अलाइंड है या ये उससे कॉन्फ्लिक्ट में है। तो सबसे बड़ी चीज़ तो ये है कि जो 2 करोड़ रुपए का बैल आ गया है लाहौर में, थोड़ी सी मोटा हिसाब करते हैं ना इस बैल का। इस बैल का मोटा हिसाब क्या हुआ? 2 करोड़ का बैल है, अच्छा चले जी, इसमें मैं कहता हूँ 25 मन गोश्त होगा। गोश्त वजन तो जितना भी होगा 25 मन गोश्त निकल जाएगा, उसमें से 30 मन गोश्त निकल जाएगा। अगर तुम एक मोटा हिसाब करो तो अगर हम लेट्स डू द मैथ्स राइट नाउ एंड लेट्स ट्राई टू फिगर आउट व्हाट दैट टर्न्स इनटू, कि अगर 2 करोड़ रुपए का एक जानवर है
اس کو آپ ڈیوائڈ کر دیں، کتنا ہم نے بولا 30 من 1200 kgs آف میٹ، 16,500 روپے کلو کا گوشت پڑ رہا ہے اس جانور کا. اور ابھی جو گوشت کے ریٹ ہیں وہ تقریباً 1400 1300 1500 میکسیمم بغیر ہڈی کا گوشت. آپ کسی چیز کا ایک نارمل پریمیم دیتے ہیں. اچھا یہ جو آپ جن غریبوں میں یہ گوشت بانٹیں گے، یقیناً آپ غریبوں میں بانٹیں گے، سارا گوشت خود تو نہیں کھا جائیں گے 30 کا 30 من. اس کو کیا فرق پڑتا ہے کہ تم نے اس کو 1400 روپے کلو والا گوشت دیا ہے یا اس کو تم نے 17,000 روپے کلو والا گوشت دیا ہے؟ مجھے تو نہیں لگتا کوئی فرق پڑتا. اس کو کیا فرق پڑتا ہے؟ کچھ نہیں. گوشت تو واگیو بیف اگر تم نے اس کو کھلا دیا، اگر وہ غریب ہے اس غریب کو اس کو تم 1 کلو تو 1 ہی کلو کا پکے گا نا، اس کے گھر کے 3 لوگ 4 لوگ ہی کھائیں گے. آئی تھنک 2 ٹائم کا کھانا بنے گا. 2 ٹائم کا کھانا بنے گا. 1 کلو گوشت میں وہی 3-4 لوگ کھائیں گے نا. تو 1 کلو گوشت جو مارکیٹ میں 1300-1400 روپے کا ہے، آپ نے اس کو 17,000 روپے کلو کا خرید کر اس غریب کو بانٹا. اس کا کون سا سینس ہے اس پوری چیز کا؟ تو دیکھو 2 اس کے فیکٹرز ہیں. پہلا تو یہ کہ اللہ تعالیٰ سورہ بنی اسرائیل کے اندر آیت نمبر 27 میں اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ جو لوگ تبذیر کرتے ہیں وہ شیطان کے بھائی ہیں. یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. تبذیر کیا ہے؟ فضول خرچی. کسی چیز پہ اس کی ضرورت سے زیادہ پیسے خرچ کر دینا. تو ایک تو اس کا ریلیجس اینگل یہ ہو گیا کہ ایک اگر مارکیٹ میں ایک چیز کی پرائس 1,500 روپے ہے اور آپ اس کو 2,500 3,000 چلے ایک سمجھ میں آ گیا، لیکن اگر آپ اس کو 10,000 12,000 15,000 8,000 9,000 کے ریٹ کے اوپر وہ چیز ایکوائر کر رہے ہیں جسٹ بیکاز آپ کا شوق ہے. لیکن سر اس میں اب جیسے کوئی لاتا ہے اگر 50 لاکھ کا جانور، تو ہم یہ کہتے ہیں کہ اس کے بعد پیسے ہیں اس نے دیے، ہم کیسے جج کر سکتے ہیں؟ ہمیں کیا پتا اس کی نیت اس میں ہو سکتا ہے اس کی 1 کروڑ والے جانور میں نیت ہو اس کی. ہم کیسے جج کر سکتے ہیں؟ ایک لائن ڈرا کرنی پڑے گی. اگر آپ لوئی وٹون کا بیگ استعمال کرتے ہیں، پرس ہے آپ کے پاس، آپ 3 کروڑ کی گاڑی میں گھومتے ہیں، آپ کے گھر میں 1 لاکھ روپے میٹر کے حساب سے ٹائلز لگے ہوئے، یہ میرا پرابلم نہیں ہے. وہ آپ کا ایک ذاتی ایونٹ ہے، اس ذاتی ایونٹ میں آپ نے ایک ذاتی طریقے سے کام کیا. دا پرابلم از وین یو ڈو دیٹ ان قربانی. قربانی ایک فرض ہے نا، مجھ پہ بھی فرض ہے، تم پہ بھی فرض ہے. جب آپ اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں، جب آپ بے تحاشا پیسہ ایک چیز کے اوپر لگاتے ہیں تو اس کی پرائسز اوپر جاتی ہیں. تو اب میں تم کو یہ بات آگے چل کے ابھی بتانے بھی لگا ہوں کہ کس طریقے سے اس ٹرینڈ نے پرائسز کو جیک اپ کیا ہے. اسٹونشنگ نمبرز ہیں بائی دا وے. تو آپ باقی مسلمانوں کو ڈپرائیو کر رہے ہیں ایک فرض کی ادائیگی سے. فار ایگزامپل پہلے میں اپنی بات کرتا ہوں کہ پہلے وی یوز ٹو ہم اپنا جانور کرتے تھے، بڑے مزے سے لے آتے تھے. میں کیچ اپ ہی نہیں کر سکا پرائسز کے ساتھ، میں نہیں کیچ اپ کر سکا، اور میں اب موسٹلی حصے کی جگہ کر لیتا ہوں. قربانی اللہ کا شکر ہو جاتی ہے الحمدللہ. لیکن یہ جو پرائسز جس طریقے سے بھاگی ہیں، انکم گروتھ اس طریقے سے نہیں ہوئی ہے. تو جب ایک آدمی کی انکم اس طرح سے نہیں بڑھی اور آپ نے اس فرض کی جو پرائس تھی، اس فرض ایونٹ کی پرائس، جیسے حج کے ساتھ بھی ہوا ہے بائی دا وے، بالکل حج کے ساتھ بھی یہی ہوا ہے، حج ایکسپونینشلی گرو کیا ہے. اسی طرح قربانی کے ساتھ بھی ہوا. چلے حج تو ایک سعودی کا حکومت کا مسئلہ تھا نا، فورن ایکسچینج کا مسئلہ تھا. یہ ڈنگر تو آپ نہیں کہیں باہر سے امپورٹ کرتے، بالکل ایسے ہی. یہ گائے بیل بکرے آپ باہر سے امپورٹ نہیں کرتے، سب پاکستان میں اور بے تحاشا ہیں. بہت بڑی مارکیٹ ہے لائف سٹاک، بہت بڑا. ہاں بہت، پتہ نہیں کہتے ہیں 6,000 ارب کی پتہ نہیں کتنے کی ورتھ ہے ان کی، اور ہر سال گرو کرتی ہے. تو جب آپ اس کو اپنے شوق کی خاطر پرائسز کو اوپر بڑھاتے ہیں تو آپ لاتعداد پاکستانیوں کو قربانی کے فرض سے محروم کرتے ہیں. تو یہ ایسا نہیں ہے کہ آپ کا ذاتی فیل نہیں ہے یہ. اگر آپ مطلب لوئی وٹون کا بیگ خریدنا میرے اوپر فرض نہیں ہے، 3 کروڑ کی گاڑی خریدنا میرے اوپر فرض نہیں ہے، یہ میرے اوپر فرض نہیں ہے گاڑی خریدنا، لیکن قربانی کرنا اللہ نے مجھ پہ فرض قرار دیا ہے نا، تو مجھے یہ کرنا ہے. آپ آ گئے اس مارکیٹ میں اور آپ نے آ کے وہ کہتے ہیں نا ریٹ خراب کر دیے، مجھے ایک ہوتا ہے نا یار یہ بندے نے آ کے ریٹ خراب کر دیے. سو ایک تو اس کا یہ فیکٹر یہ ہوگا، تو آپ نے لوگوں کو ان کے فرض سے دور کر دیا، ان کو روکا اس فرض کی ادائیگی سے. وما علینا الا البلاغ.